हमना छोटे से गांव की आम सी लड़की थी। उसकी जिंदगी में ख्वाब तो बहुत थे, लेकिन इन ख्वाबों पर गुर्बत, हालात और रस्म रवाज के साए थे। वो अपनी माँ की तरह एक सादा जिंदगी गुजारने की उम्मीद रखती थी। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि उसके ख्वाब, उसकी जिंदगी के पल, सब कुछ एक लम्हे में बदल जाएगा। हमना के वालिद का इंतकाल बचपन में ही हो गया था। उसके चचाजाद अफसर अली उसके वालिद की जायदाद संभालने के बाद इस घर के वाहिद मर्द समझे जाते थे। अफसर अली निहायत कोसीला और बेकाबू शख्स था। हर छोटी बात पर उसका लड़ाई झगड़ा आम सी बात थी। गांव के बड़े बूढ़े भी उसकी इन हरकतों से आजिज थे, लेकिन कोई भी न कहता, क्योंकि अफसर अली के हाथ हमेशा बंदूक पर रहते थे। एक दिन गांव की हवेली में अजीब सा सुकूत छा गया। खबर मिली कि अफसर अली ने साहिल सिकंदर के छोटे भाई को गुस्से में कत्ल कर दिया। साहिल सिकंदर गांव का वो नाम था जिसका जिक्र करते हुए लोग खौफजदा हो जाते थे। वो न सिर्फ इलाके का सबसे बड़ा जिम्मेदार था, बल्कि उसके फैसले हतमी समझे जाते थे। वो अपनी शख्सियत में गजब का रूप रखता था। गांव की कई लड़कियां उससे शादी करने के ख्वाब देखती थी, लेकिन साहिल ने कभी किसी की तरफ तवज्जो नहीं दी। अफसर अली की इस हरकत के बाद गांव में हलचल मच गई। साहिल के खानदान का गुस्सा किसी भी वक्त तूफान बन सकता था। पंचायत बुलाई गई, जिरगा बैठा और फैसले होने लगे। अफसर अली की माफी और पैसों की पेशकश भी रद्द कर दी गई। साहिल सिकंदर के गुस्से को ठंडा करने का एक ही तरीका था, और वो था खून बहा। खून बहा के लिए अफसर अली के पास देने के लिए कुछ ना था, लेकिन एक हल निकल आया। हमना का जिक्र आते ही गांव की औरतें रोने लगी। हमना की मां ने कहा, मेरी बेटी की जिंदगी का सौदा न करो, लेकिन पंचायत के सामने किसी की ना चली। जिरगे ने फैसला सुनाया कि जुम्मे के दिन हमना का निकाह साहिल सिकंदर से होगा। हमना चीखती चिल्लाती रही, अपनी माँ के गले लगकर रोती रही, लेकिन उसकी बात किसी ने न सुनी। गांव की दीवारें गूंगी थी और हवा में बस एक ही जुमला गूंज रहा था, खून बहा के बगैर ये मामला खत्म नहीं होगा। जुम्मे की सुबह हमना के लिए कयामत से कम न थी। वह आंखों में आंसू लिए अपने कमरे में बैठी रही। माँ बार बार उसके पास आती, उसे दिलासा देती, लेकिन वो जानती थी कि ये दिलासे बेमायने हैं। हमना को हवेली ले जाया गया। वहां हर तरफ लोग मौजूद थे। साहिल सिकंदर सफेद लिबास में मलबूस, सख्त चेहरा लिए निकाह के लिए तैयार खड़ा था। हमना को कमरे में बिठाया गया। उसका दिल धड़क रहा था, हाथ कांप रहे थे। मौलवी साहब ने निकाह के कलमात पढ़ना शुरू किए। हर लफ्ज हमना के दिल में छुरी की तरह चुभ रहा था। आखिरकार उसके लबों से कबूल है के अल्फाज निकले, और यूं उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला उसकी मर्जी के बगैर हो गया। हमना के निकाह के बाद गांव की खामोश गलियों में एक अफसुर्दगी सी छा गई थी। निकाह की रस्म में ना सिर्फ खुशी थी, ना दुआएं और ना खुशबुओं का एहतमाम। ये एक सौदा था जिसमें लड़की की जात को खून बहा के तौर पर पेश किया गया था। जब रुखसती का वक्त आया तो माँ की आंखों से आंसू रवा थे। माँ ने उसे गले लगाकर कहा, बेटी अपने नसीब को कबूल कर लो। हमना कुछ न बोली। उसकी आंखों में भी आंसू थे, मगर उसके लब खामोश थे। हमना को एक गाड़ी में बिठाया गया और वो साहिल सिकंदर के साथ उसकी हवेली की तरफ रवाना हो गई। रास्ता तवील और खामोश था। हमना की नजरें मुसलसल नीचे थी। दिल में एक तूफान उठ रहा था, लेकिन चेहरा बेतासुर था। वो जानती थी कि अब कुछ भी कहना बेमायनी है। साहिल गाड़ी में खामोश बैठा रहा। उसके चेहरे पर ना कोई गुस्सा था, ना कोई नरमी। वो एक पत्थर की मानिंद था जो किसी के जज्बात को ना महसूस करता था और ना ही उनका इजहार करता था। जब गाड़ी हवेली के मरकजी दरवाजे पर पहुंची तो हमना की नजरें पहली बार उस जगह पर पड़ी जिसे वो हमेशा बड़ी हवेली के नाम से जानती थी। ये वही जगह थी जिसे देखने की कभी हिम्मत न हुई थी। ऊंची दीवारें, बड़े दरवाजे और अंदर का माहौल किसी किले से कम न था। दरवाजे पर मौजूद मुलाजिमों ने साहिल को देखकर एहतरामन दरवाजा खोला, लेकिन कोई मुस्कुराहट, कोई खुश आमदीद नहीं था। ये जगह इतनी ही सर्द थी जितना कि उसका मालिक। हमना को गाड़ी से उतारकर सीधा अंदर ले जाया गया। ना कोई इस्तकबाल, ना कोई खुशी। ये रुखसती नहीं थी, बल्कि एक सजा थी जो उसे उसके चचाजाद भाई की गलती की वजह से मिली थी। रास्ते में कई औरतें मौजूद थीं जो खामोशी से उसे देख रही थीं। उनकी आंखों में तर्स था, लेकिन वो भी कुछ कहने की हिम्मत नहीं कर सकती थी। हमना को एक लंबे रास्ते से गुजारते हुए हवेली के अंदरूनी हिस्से में ले जाया गया। रास्ते में बड़ी बड़ी पेंटिंग्स, कीमती फानूस और शानदार फर्नीचर था, लेकिन हमना की नजर इन सब पर ना ठहरी। उसका दिल एक बेनाम खौफ से लरज रहा था। वो सोच रही थी कि उसे कहाँ ले जाया जा रहा है और उसके साथ क्या होगा। आखिरकार एक दरवाजे पर रुककर मुलाजिम ने
दरवाजा खोला और कहा, यह साहिल सिकंदर का कमरा है। हमना की धड़कन तेज हो गई। वो जानती थी कि अब उसे इस कमरे में अकेले रहना होगा, जहां वो शख्स मौजूद है जिससे उसकी कोई शनासाई नहीं और जिसके साथ उसे जबरदस्ती जिंदगी गुजारने पर मजबूर किया गया है। हमना जब कमरे में दाखिल हुई तो वो जगह किसी महल से कम न थी। कमरे में कीमती कालीन, बड़े बेड और दीवारों पर कीमती तस्वीर लगी हुई थी, लेकिन इसकी नजर उन सब चीजों पर नहीं थी। उसकी नजर साहिल पर थी, जो एक कुर्सी पर बैठा खामोशी से उसे देख रहा था। उसकी आंखों में ना कोई नरमी थी और ना ही कोई सख्ती। वो एक गैर महसूस जज्बे के साथ हमना को देख रहा था। हमना ने नजरें नीची कर ली और एक कोने में जाकर खड़ी हो गई। वो बहुत ज्यादा डरी हुई थी, लेकिन कोशिश कर रही थी कि ये खौफ जाहिर ना हो। कमरे के बाहर से कई औरतों के कदमों की आवाजें आ रही थी। वो सब खामोशी से बातें कर रही थी। हमना ने ये सोचना शुरू किया कि ये औरतें कौन हैं। क्या ये हवेली के दूसरे मर्दों की बीवियां हैं, या क्या इनमें से कोई इसे समझने की कोशिश करेगा। लेकिन फिर उसने अपने दिल को समझाया कि ये सब बेमायनी सोचे हैं। इसके साथ जो होना था वो हो चुका था। कमरे में खामोशी तवील हो गई। साहिल ने कोई बात नहीं की और हमना भी खामोश रही। वक्त जैसे थम सा गया था। साहिल ने आखिरकार कहा, यह तुम्हारा कमरा है, तुम यहाँ आराम से रह सकती हो। मैं तुम्हें किसी भी चीज के लिए मजबूर नहीं करूंगा, लेकिन याद रखो, ये निकाह एक मुआहदा है, मोहब्बत नहीं। हमना को कहना नहीं चाहिए था, लेकिन वो शायद ये साबित करना चाहती थी कि वो डरी हुई नहीं है। उसने भी कह दिया कि मैं जानती हूं कि ये एक मुआहदा है, बल्कि मुआहदा भी नहीं, ये एक ऐसी रस्म है जिस पे अमल करवाया गया है। अगर ये सदियों से होता रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि ये ठीक है। मेरा क्या कसूर था, मुझे किस बात की सजा दी जाएगी। साहिल सिकंदर ने उसकी तरफ देखा और कहा कि तुम्हारे मुंह में तो जबान भी है। वो कहने लगी, क्यों ना जबान होगी, क्या आप किसी गूंगी लड़की को उठाकर लाए हैं। आप इसको जो भी कहें, हुआ तो निकाह ही है। अगर मुझे मेरे हुकूक नहीं देंगे तो आप ही गुनहगार होंगे। जानते हैं ना कि मियाँ बीवी का रिश्ता अल्लाह को सबसे ज्यादा प्यारा है। साहिल सिकंदर ने 2 पल हमना को देखा और कहा कि लगता है मियाँ बीवी के रिश्ते पर जितनी भी हदीसें और हुक्म हैं सारे रट कर आई हो। लेकिन याद रखना कि मैं किसी की भी नहीं सुनता हूँ। जो मेरा दिल करता है मैं करता हूँ। और तुमने मुझे क्या अपना शौहर मान भी लिया। वो कहने लगी कि शौहर ना भी माना हो, लेकिन हैं तो आप शौहर ही ना तो मेरे मामू हैं और ना ही मेरे चाचू हैं। हमना का दिल बार बार उसे कह रहा था कि चुप कर जा, तुझे ये सब कुछ कहना भारी पड़ेगा। तेरे सामने 6 फीट का लंबे कद का एक आदमी खड़ा है जो तुझे अपनी दुश्मन की बेटी भी समझता है, और तेरे चचाजाद भाई ने उनके घर का चिराग गुल किया है। तू कुछ भी बोलेगी तो बाद में पछताएगी। लेकिन फिर भी हमना बोलती ही चली जा रही थी। साहिल सिकंदर ने कहा कि अभी मैं मसरूफ हूं, इस गुफ्तगू को यहीं से दोबारा शुरू करेंगे। आज की रात तुम्हें आजादी देता हूं, चुप करके सो जाना, फिर देखते हैं तुम्हारा क्या करना है। हमना ने कोई जवाब नहीं दिया। वो सोच रही थी कि ये कैसी जिंदगी होगी जहां ना खुशी है ना आजादी। हमना के लिए पहला दिन इतना भारी था कि उसे यूं लगा जैसे वो किसी कैद खाने में बंद हो गई है। उसका दिल चाहता था कि वो रोती रहे, चीखती रहे, लेकिन वो जानती थी कि ये सब बेसूद है। अब उसे अपने नसीब को कबूल करना था, चाहे वो कितना ही तल्ख क्यों ना हो। उस रात हमना ने पहली बार सोचा कि शायद उसकी जिंदगी कभी भी मामूल पर नहीं आएगी। वो एक सौदे की कीमत बन चुकी थी और अब उसे सौदे के असरात को सहने के लिए खुद को मजबूत बनाना होगा। सुबह की पहली किरण जब हवेली के कमरे में दाखिल हुई तो हमना ने सारी रात की खामोशी को तोड़ते हुए एक गहरी सांस ली। रात का खौफ अभी तक उसके जिस्म और दिल पर बराजमान था। वो साहिल सिकंदर के कमरे में थी और ये उसका पहला दिन था, और इस बड़ी हवेली में जिसे वो कभी ना समझ सकी थी। उसका दिल डूबा हुआ था, लेकिन वो खामोशी से लेटी रही। अचानक दरवाजे की खिड़की से एक औरत का साया कमरे में आया, जिसका अंदाज बहुत शहाना और हुक्म देने वाला था। वो औरत दरवाजे से दाखिल हुई जैसे वो किसी अहम मकाम पर कदम रख रही हो। उसका लिबास निहायत कीमती था और उसके बदन की हर हरकत से इक़्तिदार की झलक साफ जाहिर हो रही थी। उसकी आंखों में एक सर्द जलाल था और वो हमना को देखते हुए कदम बढ़ाती गई। तुम्हें पता है ना किस तरह यहाँ आई हूँ? उसकी आवाज में इतनी सख्ती थी कि हमना का दिल दहल गया। हमना की आंखों में सवाल था, मगर वो खामोश रही। खुद को इस घर की बहू मत समझ लेना। पहली रात थी और किसी को नहीं पता था कि तुम्हें कहाँ रखना है।
اسی لیے ساحل کے کمرے میں بھیج دیا۔ اب چلو اپنے اصلی ٹھکانے کی طرف۔ یہ کہہ کر وہ عورت ہمنا کو اپنے پیچھے چلنے کا اشارہ کرتی ہے۔ ہمنا حیران رہ گئی۔ وہ ایک لمحے کے لیے سوچ بھی نہ سکی کہ اب اس کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ اس نے سوچا تھا کہ اس حویلی میں آرام دہ کمرہ ملے گا، لیکن اس کے سامنے جو تھا وہ ایک اور حقیقت تھی۔ عورت اسے ایک ٹوٹے پھوٹے کمرے کی طرف لے جا رہی تھی۔ ہمنا کے قدم رک گئے، اس کا دل کانپنے لگا۔ جب وہ کمرے میں پہنچی تو ہمنا کا دل دہل گیا۔ یہ کمرہ ایک سٹور روم کی مانند تھا، جہاں کے دروازے بھی زنگالود تھے اور کھڑکیاں تک ٹوٹ چکی تھی۔ سرد ہوا کے جھونکے کمرے میں آ رہے تھے اور وہ بھی صبح کی دھند سے زیادہ شدید محسوس ہو رہے تھے۔ سامان کا ڈھیر پڑا تھا، بکھرا ہوا سارا سامان، جس میں کچھ پرانی کتابیں، کپڑے اور پرانا فرنیچر شامل تھا۔ ایک کونے میں ایک سنگل بیڈ رکھا تھا جو کسی طرح سے ان حالات کے درمیان بہتر معلوم ہو رہا تھا۔ یہاں رہو گی تم اور کچن میں سبزی کاٹنے کا انتظام کرو گی، عورت نے حکم دیا، اور ہمنا کی آنکھوں میں چمک اتر آئی۔ یہ سارے کام فی الحال تمہارے ہیں، اپنے آپ کو ساحل کی بیوی سمجھنے کی غلطی مت کرنا۔ یہ عورت جتنا سخت اور بے رحم انداز میں بات کر رہی تھی، ہمنا کا دل اتنا ہی زیادہ ٹوٹ رہا تھا۔ اس کے اندر ایک درد کی لہر دوڑ گئی، لیکن وہ پھر بھی خاموش رہی۔ تم اس کی ایک ہونے والی بیوی ہو جس سے اس نے شادی کرنی ہے، تم صرف اس کی نوکرانی ہو۔ وہ عورت ایک گہرا سانس لے کر مزید بولی، یعنی کہ تمہارے ساتھ کیا ہوگا یہ تمہارے لیے فیصلہ کرنا مشکل نہیں، وہ تمہیں تمہاری اوقات میں رکھے گا۔ ہمنا کی آنکھوں میں ایک کرب کی لہر دوڑ گئی۔ وہ محسوس کر رہی تھی کہ اس کی زندگی ایک بدلے ہوئے راستے پر چل رہی ہے۔ وہ جوان، خوبصورت اور معصوم لڑکی جو کبھی اپنے خوابوں میں زندگی گزارنا چاہتی تھی، اب اسے ایسی اذیت میں دھکیل دیا گیا تھا جسے وہ کبھی نہ سمجھ پاتی۔ لیکن اس کے ساتھ ہونے والے ان سب حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے اس میں کوئی بھی جرأت نہیں تھی۔ دل میں کوئی خواب مت سجا لینا، کتنا خوبصورت آدمی ہے اور تمہارا اس کے ساتھ نکاح ہوا ہے۔ دیکھنے میں تم بھی خوبصورت ہو، لیکن تمہاری خوبصورتی کس کام کی؟ عورت کی باتوں کا ہر لفظ ہمنا کے دل پر سنگین حملے کی طرح تھا، اور وہ جتنا اسے سمجھا رہی تھی ہمنا کا دل اتنا ہی زیادہ ٹوٹ رہا تھا۔ اس عورت کے دل میں جو آتا وہ ہمنا کے سامنے بول دیتی تھی۔ وہ کوئی بھی بات ہمنا کو سنانے میں ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتی تھی، جیسے وہ ایک فرض سمجھ کر اس سب کو بیان کر رہی ہو۔ ہمنا چپ چاپ سنتی رہی اور اس کی آنکھوں میں بے شمار سوالات اور درد کی جھلک تھی، لیکن وہ کچھ نہیں کہہ سکی۔ تمہاری جگہ یہاں ہے اور تمہیں یہیں رہنا ہوگا، وہ عورت سخت لہجے میں بولی، اور ہمنا کی ہمت بالکل جواب دے چکی تھی۔ وہ خاموشی سے کمرے میں جا کر لیٹ گئی اور اپنے دل کی آواز کو دبائے رکھنا چاہتی تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اس کمرے سے باہر نکل کر بھاگ جائے، لیکن وہ جانتی تھی کہ یہاں اس کا کوئی مقام نہیں تھا۔ وہ عورت کمرے سے نکل کر چلی گئی اور ہمنا کو اکیلا چھوڑ گئی۔ کمرے میں سناٹے کے سوا کچھ نہیں تھا۔ اس کے دماغ میں ہر سوال گونج رہا تھا، لیکن اس کا جسم اتنا تھک چکا تھا کہ وہ آنکھیں بند کر کے سو گئی۔ اس کے خواب ایک دردناک حقیقت میں بدل چکے تھے اور اس کے دل میں خوف اور اضطراب کی گہری لہر چل رہی تھی۔ یہ کمرہ، یہ سرد ہوائیں اور وہ عورت جس نے اس کی حقیقت بتائی، وہ سب کچھ ہمنا کے اندر سے نکال کر لے گیا تھا، سوائے اس کے جسم کے جو ابھی تک اس زندگی کو جھیلنے کے لیے مجبور تھا۔ ہمنا نے سوچا تھا کہ اس کی زندگی میں کچھ برا ہونے والا ہے، مگر اسے یہ کبھی نہیں خیال آیا تھا کہ یہ لوگ کھانے پینے کے معاملے میں بھی اس کے ساتھ ایسا سلوک کریں گے۔ پورا دن وہ کچن میں مصروف رہتی، کبھی پیاز کاٹنے کو کہا جاتا، کبھی سبزی اور کبھی چاول۔ اس گھر میں اتنے لوگ تھے کہ ہر وقت کچھ نہ کچھ پک رہا ہوتا تھا۔ غریبوں کے لیے کھانا ایک طرف ہوتا، گھر والوں کا کھانا دوسری طرف، اور ساحل سکندر کے لیے الگ۔ وہ ہمیشہ اچھا اور خاص کھانا ہی کھاتا تھا۔ ہمنا نے دل میں سوچا کہ اتنی محنت کے بعد شاید اسے بھی کچھ بہتر کھانا مل جائے گا، مگر جب اس کی نظر تھالی پر پڑی تو اس کا دل ٹوٹ گیا۔ اس کے نصیب میں صرف تھوڑی سی دال اور ایک روٹی آئی تھی۔ دال بھی نئی نہیں تھی، لگتا تھا کہ یہ پہلے کی پڑی ہوئی تھی۔ وہ حیران رہ گئی کہ یہ لوگ اسے کھلی کھڑکیوں والے کمرے میں سلا دیتے ہیں اور اب اسے باسی دال بھی دیتے ہیں۔ وہ سوچنے لگی کہ یہ لوگ آخر کیا کرنا چاہتے ہیں، کیا یہ کھانا بھی واپس لے لیں گے؟ یہ سوچ کر وہ جلدی جلدی کھانا کھانے لگی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بھی تھے کیونکہ وہ اپنے گھر اور اپنی ماں کا سکھ یاد کر رہی تھی۔ وہ کسی غریب گھر سے نہیں آئی تھی، اس کے گھر میں ہر کوئی اچھا کھاتا پیتا تھا۔ وہ خود بھی کبھی بھوکی نہیں رہی تھی، اور آج جو کچھ ہو رہا تھا وہ اس سے بہت پریشان تھے۔
لیکن اس نے پھر یہ سوچا کہ کہیں یہ کھانا بھی واپس نہ لے لیں، تو جلدی جلدی آخری نوالا منہ میں ڈالا۔ جیسے ہی آخری نوالا اس نے منہ میں ڈالا تھا، دروازہ کھلا اور ساحل سکندر کمرے میں داخل ہوا۔ وہ ایک نظر پورے کمرے کا جائزہ لیتے ہوئے سامنے آیا۔ کھانا نوش فرما لیا میری بیگم صاحبہ نے، ساحل سکندر نے کہا۔ صاف ظاہر ہو رہا تھا وہ طنز کر رہا ہے۔ وہ کہنے لگی کہ کھانا؟ آپ اس کو کھانا کہتے ہیں؟ یہ کھانا تھا؟ اس طرح کا کھانا تو ہم جانوروں کو بھی نہیں ڈالتے ہیں، لیکن اپنا نصیب سمجھ کر کھا لیا ہے، کیونکہ اگلے جہاں میں آپ سے ہی سوال ہوگا کہ اپنی بیوی کے ساتھ کیا کیا۔ شوہر جو خود کھاتا ہے وہی اپنی بیوی کو بھی کھلانے کا حکم ہے، جو خود پہنتا ہے وہی اپنی بیوی کو بھی پہنانے کا حکم ہے، جس ماحول میں خود رہتا ہے اسی میں اسے اپنی بیوی کو رکھنا ہوتا ہے، اور اس کھلے کھڑکیوں والے کمرے میں آپ نے مجھے رکھوا دیا۔ پتہ نہیں میری رات کیسے گزرے گی۔ کہنے لگا رات تمہاری کیسے گزرے گی وہ تو میں تمہیں تفصیل سے بھی بتا سکتا ہوں، لیکن ساری باتیں بتانے کی نہیں ہوتی۔ باقی رہی بات کھانے پینے کی، تو ابھی تم نے خود ہی کہا نا کہ جو تمہارے نصیب میں تھا تمہیں مل گیا۔ تمہارے نصیب میں یہی ہے۔ مجھے میاں بیوی کی ساری باتیں، حقوق، حدیثیں تو سنا ہی رہی ہو، لیکن یہ کیوں نہیں سوچ رہی کہ تم یہاں آئی کس طرح ہو؟ تمہارے چچا زاد بھائی نے یہ سب کچھ کیا ہے، ہمارے خاندان کا چراغ گل کیا ہے، ہمارے گھر میں ابھی تک سوکھ ہے اور تمہیں کھانے کی پڑی ہوئی ہے۔ وہ کہنے لگی کہ چچا زاد بھائی تھا میرا، اپنا بھائی نہیں، اور اگر اپنا بھائی بھی ہوتا تو اس کا قول و فعل تھا، میرا نہیں۔ کسی اور کے قول و فعل کے لیے مجھے کیوں بلی کا بکرا بنایا گیا ہے؟ کہنے لگا ابھی تمہیں پتہ ہی نہیں کہ تمہارے ساتھ ہوا کیا ہے۔ ہمنا کو واقعی اندازہ نہیں تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، لیکن اس کے ساتھ وہی ہوا جو شاید اس وقت سب سے برا ہو سکتا تھا۔ جب سب اس کی آنکھ کھلی تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کی آنسو رکتے ہی نہیں تھے۔ جب صبح کی روشنی پھوٹ کر ہمنا کی آنکھوں میں پہنچی تو اس کے دل میں گہرا دکھ اور خوف کی ایک لہر دوڑ گئی۔ وہ نہ صرف اس جبر کے تحت زندگی گزار رہی تھی بلکہ اندر سے ٹوٹ بھی رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے جو اس کے دل کی کہانی بیان کر رہے تھے۔ وہ یہی سوچ رہی تھی کہ کیا وہ کبھی اس زندگی سے آزاد ہو سکے گی؟ کیا اس کا کوئی راستہ تھا، یا یہ بدترین حالت ہمیشہ اس کا مقدر بن کر رہ جائے گی؟ اسی دوران وہ عورت جو ساحل سکندر کی ماں تھی ایک بار پھر اس کے کمرے میں آ گئی۔ اس عورت نے نظر بھر کر ہمنا کو دیکھا اور پھر کہا یہ کیا ہو رہا ہے؟ ان آنسوؤں کا کیا فائدہ؟ چلو جاؤ اور اپنے کاموں میں لگ جاؤ۔ اس کا لہجہ سرد اور بے رحم تھا، جیسے اس کا درد یا غم کسی چیز سے کم تھا۔ ہمنا کو غصہ آیا لیکن اس نے کچھ نہیں کہا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کے غصے کا کچھ فائدہ نہیں ہوگا، بس اسے خاموشی سے اپنی تقدیر کو جھیلنا تھا۔ ہمنا نے ہمت جٹاتے ہوئے کہا آپ لوگ جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ بہت برا ہے، میں ساری زندگی یہ برداشت نہیں کر سکتی۔ اس کے الفاظ میں ایک طرح کا احتجاج تھا، ایک جد و جہد تھی جو اس کے اندر کے درد اور ناانصافی کے خلاف اٹھ رہی تھی۔ ساحل سکندر کی ماں کا جواب تاہم اور بھی زیادہ جابر تھا۔ اس نے سرد آواز میں کہا اگر تمہارا مطلب یہاں سے بھاگ جانے کا ہے تو یاد رکھنا تم یہاں سے بھاگ نہیں سکتی ہو۔ اس کی باتوں میں ایک ایسی دھمکی تھی جو ہمنا کے دل میں خوف کی گھنٹیاں بجا گئی، اور جب تم بھاگ کر واپس آؤ گی تو پھر تمہارے ساتھ اور برا ہوگا۔ تمہیں کسی نہ کسی طریقے سے پکڑ لیا جائے گا اور تمہیں واپس لایا جائے گا۔ اس عورت کی آواز میں وہ تیزابیت تھی جو ہمنا کو اور بھی زیادہ ڈرا رہی تھی۔ تم ساحل سکندر کو جانتی نہیں ہو، وہ عورت مزید کہہ رہی تھی، جس پر اس کا حق نہیں ہوتا وہ اس پر اپنا حق جما لیتا ہے، اور تم تو پھر اس کا حق ہو۔ ہمنا کو یہ ساری باتیں سن کر ایسا لگا جیسے اس کے جسم میں ہر خون کی دھڑکن رک گئی ہو، وہ اس عورت کے الفاظ میں دب کر چھپ گئی ہو۔ اس کا دل دہل رہا تھا، لیکن اس نے اندر ہی اندر ہمت جٹائی اور یہ سوچا کہ شاید کوئی نہ کوئی راستہ ہوگا۔ اس کے بعد وہ عورت اس کے ساتھ مزید بات کیے بغیر وہاں سے چلی گئی، اور ہمنا کو اس کی دھمکیوں کے بعد مزید خوف محسوس ہو رہا تھا۔ وہ اپنی تقدیر کے بارے میں سوچتی رہی کہ آیا واقعی وہ کبھی بھی اس حویلی سے آزاد ہو سکے گی؟ کیا اس کے لیے کوئی امید کا راستہ ہے؟ پھر وہ دن شروع ہوا اور ہمنا نے خود کو اس زندگی میں جینے کے لیے تیار کر لیا۔ پورا دن نوکروں کی طرح کام کرتے ہوئے گزر گیا۔ کھانے کے لیے کبھی دال دی جاتی، کبھی سبزی اور کبھی ایک روٹی کے ساتھ صرف اچار۔ اسے کبھی یہ نہ کہا گیا کہ وہ انسان ہے، بس ایک نوکرانی کی طرح اس سے کام لیا جاتا۔ اس کا دل اندر ہی اندر ٹوٹ رہا تھا، لیکن اس کے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا سوائے اس جبر کو سہنے کے۔ وہ کمرہ جہاں اسے سونے کے لیے بھیج دیا گیا تھا، اس میں اتنی ٹھنڈک تھی کہ وہ سرد ہواؤں میں جسم کے اندر کانپتی رہتی تھی۔ اس کی زندگی ایک اور اذیت میں ڈوب گئی تھی۔
जहाँ न खाना अच्छा था, न सोना, न आरामदेह। उसका जिस्म थका हुआ था और दिमाग में सवालात का एक तूफान। लेकिन उसके सामने कोई रास्ता नहीं था। जिंदगी इतनी तल्ख हो गई थी कि उसके लिए छोटे छोटे खुशी के लम्हे भी एक ख्वाब जैसे थे। वो कभी अपनी माँ और अपने घर का ख्याल करती, कभी अपनी जिंदगी की खुशियों को याद करती, लेकिन फिर जल्दी हकीकत का सामना करना पड़ता। वो इतनी ज्यादा मेहनत करती थी कि जैसे नौकरानी की जिंदगी उसके लिए मुकद्दर बन चुकी हो। और अगर ये सब कुछ ना होता तो वो सोचती कि क्या वो कभी इस हवेली से बाहर निकल पाएगी। लेकिन उसका दिल कह रहा था कि उसे कुछ ना कुछ करना होगा, उसे अपनी तकदीर के खिलाफ कुछ ना कुछ करना होगा। उसके दिल में एक उम्मीद की शमा जल रही थी कि शायद किसी दिन वो इस जुल्म से बच निकले। उसका दिल अभी तक जीतने की उम्मीद से भरा था और जब तक जिंदा थी किसी न किसी तरह से अपनी तकदीर बदलने की कोशिश करती रहेगी। वक्त गुजरता जा रहा था। दिन भर वो काम करती और रात को साहिल सिकंदर उसको बातें सुनाने और उस पर अपना हक जमाने के लिए आ जाता था। हमना ने सोच लिया था कि सारी जिंदगी ये सब कुछ इस तरह कैसे चलता रहेगा, उसे यहाँ से भागना होगा। लेकिन वो अच्छी तरह से जानती थी कि इस हवेली से निकलना ही एक बहुत मुश्किल काम है और फिर गांव से निकलना तो उससे भी ज्यादा। यहाँ पर एक ही स्टेशन था और वहां पर भी ट्रेन कभी वक्त पर नहीं आती थी। लेकिन उसे हिम्मत करनी थी, पर वो ये कैसे कर सकती थी। अब उसने अपने दिमाग में सोचना शुरू कर दिया था कि मुझे किसी प्लान की जरूरत है, सारी जिंदगी ऐसे थोड़ी गुजर जाएगी। एक दिन फिर साहिल सिकंदर उसके कमरे में आया तो वो बीमार पड़ी थी। उसे फ्लू हो चुका था और सर्दी भी लग गई थी क्योंकि खिड़कियों से ठंडी हवा आती थी। साहिल सिकंदर ने कहा कि तुम तो बीमार हो, अगर मैंने तुम्हें हाथ भी लगाया तो मैं भी बीमार हो जाऊंगा, और अगर मैं बीमार हो गया तो इस हवेली के उमूर को कौन देखेगा। इतना कहकर वो वहां से चला गया। हमना ने शुक्र अदा किया कि चलो आज तो उसकी जान छूट गई। लेकिन अगले दिन उसने खिड़कियों पर मोटा प्लास्टिक लगवा दिया था जिससे ठंडी हवा अंदर ना आए, और कमरे में एक एक्स्ट्रा कंबल भी रखवा दिया था। वो ये देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं हुई। सोचने लगी ये मुझे इसलिए ठीक कर रहा है ताकि मैं इसके जुल्म बर्दाश्त करती रहूं। इसे इस बात से भी मजीद गुस्सा आने लगा। लेकिन जब अगले दिन साहिल सिकंदर कमरे में आया तो कहने लगा कि आज क्यों मुंह फुलाया है मेरी बेगम साहिबा ने। वो हमेशा उसे तंज में ऐसे ही बुलाता था जबकि उसे बीवी का दर्जा बिल्कुल भी नहीं दे रहा था। वो कहने लगी ये सब कुछ इसलिए करवाया ना ताकि मैं ठीक ठाक रहूं और तुम अपना काम करते रहो। तो उसने कहा हाँ, तो और तुम बीमार हो जाओगी तो फिर मेरे किस काम की। तुम्हें पता है नज़ला जुकाम के जरासीम कितनी जल्दी फैलते हैं। वो कहने लगी जरासीम सिर्फ नज़ला जुकाम के नहीं, खानदानी अकड़ और गुरूर के भी होते हैं, और ये जरासीम भी एक दिन मर ही जाएंगे इंशाल्लाह। साहिल सिकंदर को उसकी बात में बहुत गुस्सा आ गया था, लेकिन ये बड़ा ही चालाक आदमी था। ये गुस्सा कभी भी अपनी जबान या बातों से नहीं निकालता था, उसका और ही तरीका होता था। और वो खुद कहता था कि मेरा तरीका तो तुम जानती हो, इसीलिए मुझे ज्यादा भड़काया नहीं करो। लेकिन शायद हम ना सोची थी कि वैसे भी तो उसके साथ बुरा ही होना है, कम से कम बोलकर अपने दिल की भड़ास तो निकाल लें। इसीलिए बार बार इस तरह की बातें करती थी। हमना को इस हवेली में आते हुए तकरीबन 2 महीने गुजर चुके थे और वो अब तक अपने दिल में एक बड़ा फैसला कर चुकी थी। उसका इरादा था कि वो यहाँ से भागकर अपनी जिंदगी को बदल लेगी, चाहे इसका मतलब कुछ भी हो। वो जानती थी कि यहाँ से निकलना बहुत मुश्किल था क्योंकि हर तरफ निगरानी थी और हवेली के लोगों की नजर भी बहुत तेज थी। लेकिन फिर भी उसके दिल में ये सवाल था, मेरे पास खोने के लिए क्या है। उसके दिल में एक अजीब सी हिम्मत आ गई थी, जैसे वो इस मकाम पर पहुंच चुकी थी जहां उसे अब कुछ न कुछ करना ही होगा। वो जानती थी कि अगर उसने अपने घर जाने का सोचा तो ये लोग फौरन उसके घर पहुंचकर उसकी जिंदगी और भी ज्यादा जकड़ देंगे और उसके लिए किसी भी तरह बचना मुमकिन नहीं होगा। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था, लेकिन उसने अपने मंसूबों पर अमल करने की ठान ली थी। रोजाना की तरह उस दिन भी हवेली में सब्जी और फलों से भरा ट्रक आया था और हमने ने सोचा कि ये वो मौका हो सकता है जिसका वो इंतजार कर रही थी। उसके दिल में खौफ और उम्मीद का मिला जुला एहसास था, लेकिन उसने खुद को संभालने की कोशिश की। वो ट्रक में छुपकर बाहर जाने का फैसला कर चुकी थी और उसने फौरन अपने आप को छुपाने के लिए काली चादर ओढ़ ली। टोकरियों और फलों के दरमियान छुपकर वो ट्रक में सवार हो गई। ट्रक हवेली से निकलने के बाद हमना की नजरें हर तरफ गईं और जब वो गांव से बाहर निकला उसने फौरन ट्रक से उतरने का फैसला किया। ट्रक थोड़ी देर के लिए रुका। उसने मौका देखते हुए फौरन बाहर कूदा। उसे खौफ था कि कहीं वो चोट ना खा जाए, मगर उसकी तेज हरकत और तेज दिमाग ने उसे बचा लिया।
وہ فوراً اسٹیشن کی طرف دوڑ گئی اور خوش قسمتی سے اس دن ٹرین پہلے ہی کھڑی تھی۔ ہمنا کی حالت بہت خراب ہو چکی تھی، لیکن اس نے کسی طرح اپنے آپ کو سنبھالا اور ٹرین کے آخری ڈبے میں چھپ کر بیٹھ گئی۔ اس نے خود کو اس طرح چھپایا جیسے کوئی پردے کی طرح ہو، تاکہ کسی کی نظر نہ پڑے۔ ٹرین کا سفر ایک غور گاؤں میں لے گیا۔ یہاں پہنچ کر ہمنا نے فوراً خود کو چھپانے کی کوشش کی اور سوچا کہ اب وہ یہیں رہ کر اپنی زندگی کو دوبارہ سے تعمیر کرے گی۔ اس گاؤں میں اس نے ایک لڑکی کو دیکھا جو اسے دیکھتے ہی فوراً اس کی حالت کو سمجھ گئی۔ اس لڑکی کا دل نرم تھا اور اس نے ہمنا کی مدد کرنے کی پیشکش کی۔ وہ لڑکی بھی غریب تھی، لیکن اس کی مدد نے ہمنا کو امید کی ایک کرن دکھائی۔ لڑکی نے کہا، آپ میرے ساتھ چلیں، آپ میرے گھر میں رہ سکتی ہیں۔ ہمنا نے اس کی بات پر یقین کیا اور اس کے ساتھ چل پڑی۔ جب وہ لڑکی کے گھر پہنچی تو ہمنا کے جسم میں تھکاوٹ کی شدت تھی۔ اس کا پورا جسم چکرا گیا اور وہ گر گئی۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ شاید اتنے لمبے سفر کی تھکاوٹ کی وجہ سے چکر آ گئے، لیکن جب لڑکی نے اسے دیکھا تو اس کی آنکھوں میں ایک خاص نوعیت کی پہچان تھی۔ تم تو ماں بننے والی ہو، اس عورت نے فوراً کہا۔ ہمنا کے لیے یہ بات ایک جھٹکے کی طرح تھی، کیونکہ وہ خود بھی اس حقیقت کو ابھی تک نہیں سمجھ پائی تھی کہ اس کی زندگی میں کیا ہو رہا ہے۔ وہ حیرت سے اس عورت کو دیکھنے لگی، جیسے اس کی باتوں کو سمجھنے کی کوشش کر رہی ہو۔ اس کے دماغ میں ایک الجھن تھی اور وہ خود بھی اس حقیقت کو تسلیم نہیں کر پا رہی تھی کہ اس کی زندگی میں یہ نیا موڑ آ چکا تھا۔ اس کے ساتھ ہونے والی تمام اذیتوں کے بعد اب اسے اپنی زندگی میں ایک اور ذمہ داری کا سامنا تھا۔ اس کے دل میں خوف اور امید کا ملے جلے جذبات تھے، لیکن اس کے اندر کی قوت نے اسے یہ فیصلہ کرنے میں مدد دی کہ وہ اس نئے سفر کو کیسے اپنا سکے گی۔ ہمنا کا دل اور دماغ دونوں ایک سنگین کشمکش میں مبتلا تھے۔ وہ اس چھوٹے سے گاؤں میں اپنی زندگی گزار رہی تھی، جس کا آغاز ایک نیا عذاب تھا۔ اس کی حالت کچھ زیادہ بہتر نہیں تھی اور اب اسے یہ حقیقت جان کر مزید پریشانی ہوئی کہ وہ ماں بننے والی تھی۔ وہ دل ہی دل میں خود سے یہ سوال کرتی کہ وہ اس دنیا میں ایسا بچہ لانے کا حق رکھتی ہے جس کا باپ وہ شخص ہو جو نہ صرف اس سے بدسلوکی کرتا تھا، بلکہ جس نے اسے زبردستی اپنی بیوی بنا لیا تھا اور جو ہمیشہ اسے اپنے گھر کی نوکرانی سمجھ کر رکھتا تھا۔ اس نے کئی بار اپنی زندگی کے بارے میں سوچا اور یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ کبھی بھی ایسا بچہ نہیں لائے گی جو ایک ظالم کے ساتھ تعلق رکھتا ہو۔ وہ ساحل سکندر کی اپنی زندگی کا حصہ نہیں سمجھتی تھی۔ اس کی نظر میں وہ صرف ایک طاقتور اور خود غرض شخص تھا جس نے اسے اپنی مرضی کے مطابق جکڑ رکھا تھا، لیکن اب یہ حقیقت سامنے آئی تھی کہ اس کی تقدیر میں کچھ اور تھا اور اس کے جسم میں ایک نئی زندگی پروان چڑھ رہی تھی۔ اس گاؤں میں جہاں وہ چھپ کر رہ رہی تھی، اس کی کہانی سن کر وہ لوگ ہمدردی سے پیش آئے۔ ہمنا نے اپنی کہانی ان کے سامنے کھول کر رکھ دی اور وہ سب جانتے ہوئے بھی اسے تسلی دیتے کہ ایک روز جب وہ ان سے بات کر رہی تھی، ایک عورت نے کہا، اگر وہ تمہیں اپنی بیوی ہی نہیں سمجھتا تو اس کا تم سے کوئی تعلق نہیں، وہ کبھی بھی تمہارے پیچھے نہیں آ سکتا۔ ہمنا نے دل میں دعا کی کہ وہ عورت ٹھیک کہہ رہی ہو، لیکن اسے اپنے اندازے پر شک بھی تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ ساحل سکندر ایک بہت طاقتور شخص تھا اور اس کے اپنے اصول تھے۔ کچھ دنوں بعد اس کا خوف حقیقت میں بدل گیا۔ ساحل سکندر کے آدمی ان تک پہنچ گئے اور اس کی تلاش شروع کر دی۔ اس بات سے ہمنا کا دل مزید ڈوب گیا، کیونکہ اس کا شک سچ ثابت ہو رہا تھا۔ اسے ان لوگوں نے ہوٹل میں منتقل کر دیا اور وہ ہوٹل بھی ساحل سکندر کا تھا۔ یہ ہوٹل شہر میں ان کی سلطنت کا ایک اور حصہ تھا، جہاں کاروبار کی دنیا کی گہری پیچیدگیاں چھپی ہوئی تھیں۔ ہمنا کے لیے یہ سب ایک بہت بڑا جھٹکا تھا، کیونکہ اس نے سوچا تھا کہ وہ ساحل سکندر سے بچ کر اپنے مسائل حل کر لے گی، لیکن وہ دوبارہ اس کی گرفت میں آ چکی تھی۔ جب وہ ہوٹل کے کمرے میں پہنچی، اس کا دل تیز دھڑک رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اب اس کا سامنا ساحل سکندر سے ہوگا اور اسے اس وقت تک اپنی زندگی کی سب سے بڑی لڑائی لڑنی تھی۔ چند لمحوں بعد ساحل سکندر غصے سے کمرے میں داخل ہوا۔ اس کا چہرہ سخت اور غصے سے بھرا ہوا تھا، لیکن جب اس کی نظر ہمنا پر پڑی تو وہ حیران رہ گیا۔ ہمنا کی حالت اس سے بہت بدل چکی تھی اور اب اسے یہ بات سمجھنے میں دیر نہیں لگی کہ وہ ماں بننے والی تھی۔ اس کا پیٹ اب نمایاں طور پر بڑھ چکا تھا اور ساحل سکندر کو یہ حقیقت سامنے آ چکی تھی کہ ہمنا کا بچہ اس کا تھا۔ ساحل سکندر نے چند لمحوں تک ہمنا کو بغض و تنقید کی نظر سے دیکھا، جیسے اس کی موجودگی سے کچھ شدید نفرت کر رہا ہو۔ وہ کمرے میں چلتا ہوا آیا اور غصے میں بولا، تمہیں یہ سب کی کیا ضرورت تھی؟ تمہیں کیا سمجھ میں آتا ہے؟ تم نے کیوں اس بچے کو اپنا بوجھ بنایا؟ ہمنا کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ بس خاموشی سے کھڑی رہی۔
وہ جانتی تھی کہ اس وقت ساحل سکندر سے کچھ بھی کہنا بے سود تھا، کیونکہ اس کی نظر میں وہ ہمیشہ ایک کمزور عورت تھی۔ تمہیں تو کچھ پتا نہیں ساحل سکندر، ہمنا نے دل میں فیصلہ کیا کہ اب وہ خود کو اس صورتحال میں مزید جکڑنے نہیں دے گی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کے دل کی چھوٹی سی امید بھی چلی جائے۔ وہ جانتی تھی کہ ساحل سکندر کے سامنے اس کی کوئی وقت نہیں تھی، مگر وہ یہ بھی جانتی تھی کہ وہ اب اس کے رحم و کرم پر نہیں رہ سکتی۔ تمہارے بارے میں پہلے ہی جان چکی ہوں کہ تم کتنے خود غرض، اور تمہیں میری تکلیف کبھی نہیں سمجھ آئے گی۔ ساحل سکندر کا غصہ کم ہوا اور وہ بے وقت انداز میں ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ وہ جانتا تھا کہ اب وہ ہمنا سے اس طرح کا سلوک نہیں کر سکتا، کیونکہ اب اس کے اندر ایک نئی زندگی پرورش پا رہی تھی، اور وہ بھی اس کا تھا۔ اس لمحے میں ہمنا نے ایک نیا فیصلہ کیا۔ وہ اس حویلی کی طاقتور دیواروں کے اندر نہیں رہنا چاہتی تھی، جہاں اسے بے عزتی اور ظلم کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ وہ اب ساحل سکندر کے سامنے کمزور نہیں، بلکہ ایک مضبوط عورت کی طرح سامنے آنا چاہتی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کی زندگی کا مقصد اب کچھ اور ہے۔ یہ لمحہ ہمنا کے لیے ایک نئی شروعات کی مانند تھا، لیکن اس کا راستہ اب بھی اتنا آسان نہیں تھا۔ اس کی تقدیر میں ایک نیا باب لکھنے کی کوشش تھی، لیکن اس کے سامنے چیلنجز ابھی باقی تھے۔ ساحل سکندر نے کہا کہ کیا یہ میری اولاد ہے؟ تو ہم نے بنا کوئی تمہید باندھے اور بنا لحاظ کیے کہہ دیا، یقین نہیں ہے تو جب پیدا ہو جائے گا تو ڈی این اے ٹیسٹ کروا لیجئے گا۔ اس بات پر وہ چپ ہو گیا، اور ہمنا بھی حیران تھی کہ پہلی دفعہ چپ ہوا تھا وہ۔ جیسے ہی قریب آنے لگا ہمنا ڈر گئی۔ اس نے کہا، کچھ تو لحاظ کرو، میرا ماں بننے والی ہوں میں۔ مجھ سے وہ روتے ہوئے چلائی تھی، اور ساتھ ہی اس کی طبیعت خراب ہو گئی۔ وہاں سے فوراً اسے اسپتال لے جایا گیا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ ان کے ہاں تو ٹوئنس بیبی ہونے والے ہیں، وہ بھی دونوں ہی بیٹے۔ یہ بات سن کر ساحل سکندر حیران رہ گیا۔ ہمنا جس چھوٹی سی جگہ پر رہتی تھی، وہ وہاں سے کبھی ڈاکٹر کے پاس گئی ہی نہیں تھی، کیونکہ اس کے پاس اتنے پیسے ہی نہیں تھے۔ بس وہیں پر ایک دائی تھی جو اسے دیکھ کر اندازہ لگا کر بتا دیتی تھی کہ بالکل ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ڈاکٹر کو سکندر نے کہا کہ پیسوں کی فکر نہ کریں، میری بیوی اور میرے بچوں کو صحیح سلامت اس دنیا میں لے آئیں۔ ڈاکٹر نے کہا کہ ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے، لیکن ہمنا نے ٹھیک سے کچھ کھایا نہیں تھا۔ اس کی طبیعت کافی خراب تھی، اسے بہت کمزوری ہو گئی تھی۔ پھر بھی کسی طرح سے اسے بچا لیا گیا، اور اس کے بچوں کو بھی۔ جب دونوں بچوں کو باہر لایا گیا اور ساحل کے ہاتھوں میں پکڑایا تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ حیران رہ گیا کہ وہ دو بچوں کا باپ بن گیا۔ اس کے بعد ہمنا کی طبیعت کافی خراب تھی، اسی لیے وہ کسی سے فی الحال بات بھی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تقریباً تیسرے دن ساحل سکندر اس کے کمرے میں گیا تو وہ بالکل خاموش سیدھی لیٹی ہوئی تھی، اس کی طرف دیکھ بھی نہیں رہی تھی۔ ساحل سکندر نے کہا کہ میرے ساتھ چلو گی تو کچھ بھی پہلے جیسا نہیں ہوگا۔ وہ کہنے لگی، اس بات کا کیا مطلب؟ اس نے کہا، مطلب خیال رکھوں گا تمہارا، پریشان نہیں ہو، یوں سمجھو کہ جو کچھ تھا وہ سب بدل چکا ہے۔ بیوی ہو تم میری، میرے بچوں کی ماں ہو۔ ساحل سکندر کے منہ سے یہ لفظ بڑی مشکل سے نکلے تھے۔ ساحل سکندر کے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے ہمنا نے محسوس کیا کہ اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی تھی۔ ساحل کا چہرہ جتنا غصے سے بھرا ہوا تھا، اتنا ہی اب وہ کچھ نرم دکھائی دے رہا تھا۔ وہ جیسے ہمیشہ کا وہی تکبر اور سخت گیر شخص تھا، لیکن آج کچھ الگ تھا۔ وہ اس کے سامنے آیا اور ایک گہری سانس لیتے ہوئے بولا، ہمنا، تمہیں مجھ سے کچھ بات کرنی چاہیے اور تمہیں سچ میں کچھ سمجھنا ہوگا۔ ہمنا نے ایک نظر اس پر ڈالی، پھر آہستہ سے کہا، کیا سمجھنا ہے ساحل؟ تم نے ہمیشہ مجھے تکلیف دی، ہمیشہ مجھے نیچا دکھایا۔ میں کبھی نہیں سمجھ پائی کہ تم نے یہ سب کیوں کیا۔ ساحل نے اس کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا سرد لہجے میں کہ مجھے معافی مانگنی نہیں آتی ہمنا، میں نے کبھی بھی کسی سے معافی نہیں مانگی، لیکن تم میرے بچوں کی ماں ہو اور میں تمہیں اپنے ساتھ اپنے کمرے میں لے جانا چاہتا ہوں۔ اس حویلی کی مالکن بننا چاہتی ہو تو چلو، تمہیں اس کا دروازہ خود کھولنا ہوگا۔ ہمنا نے سر جھکایا اور دل ہی دل میں اس کی باتوں کو سمجھنے کی کوشش کی، مگر کچھ لمحے کے بعد اس نے سوال کیا، لیکن اگر میں تمہارے ساتھ نہ جانا چاہوں تو؟ ساحل سکندر نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے جواب دیا، کیوں نہیں جاؤ گی؟ تم میری بیوی ہو ہمنا، تمہیں میرے ساتھ رہنا چاہیے۔ ہمنا کے چہرے پر ایک تلخ مسکراہٹ آ گئی۔ پہلے بھی تم نے اپنا حق جمایا تھا اور ابھی بھی تم وہی کر رہے ہو۔ محبت کہاں ہے اس سب میں؟ تم نے کبھی مجھے محبت سے نہیں دیکھا، ہمیشہ مجھے اپنے اختیار کے تحت سمجھا ہے۔ ساحل نے اس کی باتوں کو سکون سے سنا اور پھر آہستہ سے بولا، مجھے نہیں پتا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں یا نہیں، لیکن میں تمہیں اپنے دماغ سے نکال نہیں پا رہا تھا۔ تمہاری صورت، تمہاری باتیں، تمہارا چہرہ، وہ سب میرے دماغ میں مسلسل چلتا رہا۔ میں تمہیں پھر سے اپنے قریب چاہتا ہوں، چاہے ہمارا رشتہ جیسا بھی ہو، بس میں چاہتا ہوں کہ
तुम मेरे सामने रहो। हमना खामोश हो गई। साहिल की आंखों में एक अजीब सी तड़प और दर्द था, लेकिन उसके अंदर की हकीकत अभी भी छुपी हुई थी। साहिल ने उसकी खामोशी को बर्दाश्त करते हुए फिर कहा, अगर तुम कहो तो मैं तुमसे माफी भी मांग सकता हूँ, लेकिन अभी नहीं, कुछ दिन दो। मैं पहले कभी किसी से माफी नहीं मांग सकता हमना, लेकिन तुम्हें ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि अगर तुम मेरे साथ रहना चाहती हो तो मैं तुम्हें इज्जत दूंगा, प्यार से रखूंगा। हमना की नजरें झुक गईं और उसके जहन में एक दुनिया के ख्यालात छा गए। वह साहिल सिकंदर की बातों को सुन रही थी, मगर दिल में एक खला था। वो जानती थी कि अब उसके पास एक नया रिश्ता है, एक नया सवाल। क्या ये सब मोहब्बत है या ये सिर्फ अपनी अना और ताकत की तस्कीन है? चंद लम्हे के बाद उसकी खामोशी का जवाब देते हुए वो बोली, तुम्हारे अल्फाज में कुछ ऐसा था जो मुझे ना चाहते हुए भी सोचने पर मजबूर कर रहा था। लेकिन क्या ये मोहब्बत है? क्या तुम मुझे सिर्फ अपने बच्चों की मां समझकर अपनी जिंदगी में जगह देना चाहते हो? साहिल सिकंदर का चेहरा नरम पड़ा और वो दिल में जानता था कि उसका जवाब शायद अब तक ठीक नहीं था, लेकिन वो अब तक इस बात को नहीं समझ पाया था कि वो हमना से किस तरह बात करे, उसके दिल में क्या है और वो उसके साथ क्या चाहती है। हमना, मैं नहीं जानता कि मोहब्बत क्या होती है, लेकिन मैं तुम्हें इज्जत देना चाहता हूँ, तुम्हें अपने बच्चों की माँ के तौर पर तस्लीम करना चाहता हूँ। ये सुनते ही हमना की आंखों में चमक आ गई, लेकिन वो अपनी माजी की तकालीफ और सवालात से भरी हुई थी। उसका दिल साहिल के अल्फाज में डूब रहा था, मगर एक छोटा सा खौफ उसकी तकदीर के बारे में अब भी बाकी था। तब हमना ने सर झुकाकर जवाब दिया, तुम्हारी बातें सही हैं, लेकिन फिर भी कुछ सवालात हैं जो मेरे दिल में है। साहिल, क्या तुमने कभी मुझे अपनी बीवी की तरह देखा? क्या तुम्हारे दिल में वो मोहब्बत है जिसका मैं हक रखती हूँ? साहिल सिकंदर की आंखों में एक अमीक नजर थी और उसने अपने माजी की खामियों और गुनाहों के बारे में सोचते हुए कहा, तुम्हारी हर बात का जवाब देने के लिए वक्त चाहिए हमना, लेकिन मैं तुमसे वादा करता हूँ कि तुम्हें कभी तकलीफ नहीं होगी, तुम्हें इज्जत से रखा जाएगा, और अगर तुम चाहो तो मैं तुमसे माफी भी मांगूंगा। हमना ने गहरी सांस ली और फिर कहा, मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती, मैं तुम्हारे साथ वो जिंदगी नहीं गुजार सकती जो तुम चाहते हो। साहिल सिकंदर ने हमना की बातें सुनी और कुछ लम्हे के लिए वो खामोश रहा, जैसे वो उसके फैसले को समझने की कोशिश कर रहा हो। हमना ने साहिल सिकंदर का हाथ थामते हुए हवेली में कदम रखा। दिल में एक अजीब सी घबराहट थी, लेकिन उसके साथ एक मजबूत इरादा भी था। साहिल सिकंदर के साथ वापस आना एक बड़ी तब्दीली थी और वह जानती थी कि यह फैसला उसकी जिंदगी का एक नया मोड़ साबित होगा। जब वो अंदर दाखिल हुई तो हवेली के लोगों की नजरें उस पर मरकूज थीं। कुछ ने चुपचाप उसे घूरा, कुछ ने सरसरी नजर डाली और कुछ के चेहरे पर तंज की मुस्कुराहटें आ गई। लेकिन साहिल सिकंदर के साथ होने के बाद किसी की जुर्रत नहीं थी कि वो कुछ कह सके। उसके आते ही हवेली का माहौल बदल गया और लोगों ने मजबूरन खामोश रहना शुरू कर दिया। साहिल सिकंदर ने हमना को अपने कमरे में जाकर बिठाया। वो जानता था कि उसके लिए सब कुछ नया था और वो चाहता था कि हमना यहाँ आरामदेह महसूस करे। उसके लिए कमरे में हर वक्त चीज बनाई गई जो हमना की जरूरत हो सकती थी और बच्चों के लिए भी अलहदा कमरा बनाया गया था। साहिल की नजर में हमना और बच्चों की खुशी पहले आती थी और उसने इस बात का भरपूर ख्याल रखा। चंद दिन बाद जब हमना साहिल सिकंदर के कमरे में थी, उसकी नजर अचानक साहिल के साइड टेबल पर पड़ी। वहां एक जोड़ी चूड़ियां रखी हुई थी जो वो स्टोर रूम में छोड़कर आई थी। ये देखकर हमना का दिल दहल गया। उसने ये सोचा कि साहिल सिकंदर ने वो चूड़ियां क्यों रखी होंगी। वो धीरे धीरे उनकी तरफ बढ़ी और उन पर नजर डालते हुए साहिल से सवाल किया, ये चूड़ियां ये तुमने क्यों रखी हुई हैं? साहिल सिकंदर ने उसकी तरफ देखा और उसकी आंखों में एक अजीब सा दर्द और नरमी थी। वो आहिस्ता से बोला, तुम्हारी याद आ रही थी, इसीलिए वो चूड़ियां रख ली। हमना उसकी बात सुनकर कुछ लम्हों तक खामोश रही। उसकी आंखों में एक सवाल था और दिल में अजीब सा दर्द। फिर उसने मध्यम आवाज में कहा, तुम अपने जज्बात को इतनी आसानी से बयान क्यों नहीं करते साहिल सिकंदर? साहिल सिकंदर की नजरें झुक गई और वो आहिस्ता से बोला, किसी ने सिखाया ही नहीं है, तुम सिखा दो। मोहब्बत करना भी सिखा दो और एहसास करना भी सिखा दो। हमना की आंखों में एक लम्हे के लिए बेतहाशा आंसू आ गए। उसने साहिल सिकंदर की बातों को दिल से सुना और फिर कहा, मैं तुम्हारी बीवी हूं और तुम मेरे शौहर हो। मैं तुम्हें समझना चाहती हूँ और तुम्हें अपने दिल की बातें बताने के लिए वक्त देना चाहती हूँ। साहिल सिकंदर की आंखों में एक नर्म सी चमक आई और उसने आहिस्ता से कहा, तुम्हें कभी तकलीफ नहीं होगी हमना, अब तुम हमेशा खुश रहोगी, तुम्हारे चेहरे पर मुस्कुराहट होगी, और अगर तुम्हारी आंख से एक भी आंसू निकला तो वो मेरे लिए कयामत के बराबर होगा।
हमना की आंखों से कतरा आंसू का नीचे गिरा, लेकिन वो आंसू दुख के नहीं बल्कि मोहब्बत और समझ का इजहार थे। उसने साहिल सिकंदर के करीब होकर उसका हाथ थाम लिया और कहा, तुमने हमेशा मेरे लिए कुछ न कुछ बदलने की कोशिश की है साहिल, और मैं तुम्हारी शुक्रगुजार हूँ। साहिल सिकंदर ने हमना का हाथ और ज्यादा मजबूती से थाम लिया और कहा, तुम्हारी मुस्कुराहट के लिए मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। ये अल्फाज हमना के दिल की गहराइयों तक पहुंचे और उसके दिल में एक नया सुकून और मोहब्बत का जज्बा पैदा हुआ। उसका दिल ये जान चुका था कि साहिल सिकंदर ने अपनी खामी और गुनाहों का एतराफ किया है और अब वो अपनी मोहब्बत को उसे सच में दिखाने की कोशिश कर रहा था। हमना ने साहिल सिकंदर को कबूल कर लिया था और वो दोनों एक नई जिंदगी की तरफ बढ़ने लगे थे, जहां मोहब्बत, समझौता और एहतराम की बुनियाद पर एक नई शुरुआत हो रही थी। उनके बीच अब कोई फासला नहीं था और वो दोनों एक दूसरे के साथ एक नई राह पर कदम रख चुके थे।